نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد بعدد أوراق الأشجار وبعدد أخطار الأمطار وبعدد دواب البرار والبحار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه معزز سامعین، پوری محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، الفت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ مختصر سی گفتگو کو شروع کرنے سے پہلے دو تین باتیں آپ کی خدمت میں رکھتا چلوں۔ امید ہے کہ ضرور باتوں کو سننے کے بعد معاف کریں گے۔ ناظم جلسہ سے میری اچھی دوستی ہے، لیکن ان کے نظامت کا ایک جملہ تقریباً 2 گھنٹے سے سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، آخر سمجھ میں ہی نہیں آیا بلا تاخیر کا ترجمہ کیا ہے۔ ماشاءاللہ دوستانہ طریقے سے بول دیا۔ اور ایک مولانا بھی ملاقات کر کے جاتے جاتے فرمانے لگے کہ مولانا آج کے جلسے میں ہمارا یہ فیصلہ ہوا ہے پورا وقت آپ کو دینا ہے، پورے وقت کا مطلب 2:15 بجے ہے تو مختصر سے وقت کا عالم کیا رہتا ہے۔ بہت کم وقت ہے ہمارے پاس اس وقت، بڑے بڑے کام کرنا ہے ہم لوگ، دعا کرنا کہ نہیں کرنا ہم لوگ؟ ارے منڈی تو بھی ہلاؤ بھائی، کرنا نہیں کرنا دعا؟ اب ہمارے پاس صرف ایک ہی طاقت ہے، اس کا نام دعا ہے۔ خالی ہو چکے ہیں ہم لوگ سب، تمام طاقتیں جو ہمارے پاس آقا سے لے کر صحابہ اور صحابہ سے لے کر اولیاء تک وراثتاً آئی، سب کی سب طاقتیں ہم نے اپنے ہاتھوں سے کھو دیا۔ بیٹھ جاؤ بیٹے۔
पूरी ताकतें खत्म हमारी अब। बड़ी गहरी नजर रखने वाले उलमा किराम पीछे तशरीफ फरमाए, सामने भी बैठे हुए। नमाज की ताकत चले गई, तिलावत की ताकत चले गई, जिक्र की ताकत चले गई, हया की ताकत चली गई, शर्म की ताकत चली गई, सदाकत की ताकत चली गई, हलाल की ताकत चली गई, अखलाक की ताकत चली गई। सब ताकतें हमारी इस वक्त खत्म हो चुकी है। अरे मैं नहीं, दुश्मन को भी इस बात का एहसास है। समझ में आ रही है मेरी बात? दुश्मन को इस बात का यकीन है, अब ये नाम का मुसलमान है, नाम का नाम तो अबू बकर रहेगा, लेकिन अंदर का अबू बकर नहीं है। नाम उमर रहेगा, लेकिन अंदर का उमर नहीं है। ये नाम की आयशा होगी, लेकिन अंदर की आयशा नहीं है। ये और अपना सुन लिया तो बहुत फायदा है। आप इस शरीफ साहब का बहुत बोल कर गए आपके सामने, मैं उसे दोहराना भी नहीं चाहता। और औरतों को बिल्कुल करीब बिठा कर तकरीर करना, ये हमारा इम्तिहान है। क्या हजरत? सुने मेरी माए, सुने, गौर से सुने, गौर से सुने। नाम की आयशा है, दुश्मन जानता है अंदर की आयशा नहीं है। नाम की फातिमा है, ये फातिमा नाम है इसका, ये अंदर की फातिमा नहीं है। ये सारी दुनिया के दुश्मनों को इस बात का इल्म है। अब तो दुश्मनों को ये भी इल्म है। हजरत मौलाना इकबाल साहब का दामन थाम कर अर्ज करो, मौलाना अब्दुल कदीर साहब का दामन थाम कर अर्ज करो, अब दुश्मनों को इस बात का भी इल्म है कि अब ये उम्मत नाम भी अपने बड़ों का नहीं रख रही है, नाम से भी खाली है ये। आयशा नाम नहीं रख रहे, फातिमा नाम नहीं रख रहे, हफ्सा नाम नहीं रख रहे हैं। तुम्हें नहीं रख रही बोल करी, हमें मदरसे को रख रही सो। अरे हजरत ही बैठे माशाअल्लाह। कम से कम हमारी माओ का नाम सलामत रहे क़यामत तक। अब नामा क्या रख रही मालूम? पिंकी कहते, जोया कहते, जोया। मैं पूछा ये नाम किसे ना पूछे तुम्हें? उन्होंने बोले हजरत हमें हजरत मौलाना मुफ्ती गूगल साहब से पूछे। समझ में आ रही है बात? हंसने हंसाने की नहीं, दर्द पेश कर रहा हूं मैं। अगर सामने नमाज का वक्त ना होता तो मेरे रब की कसम में तुमको न छोड़ता। नमाज में समझता ही नहीं। साल के 12 महीने और सारे आलम में एक मुसलमान के लिए नमाज में समझौता नहीं। सिर्फ मैदान अरफात और मुज़दलिफा में है बस उतना। सामने नमाज का वक्त ना होता तो इन बुजुर्गों की तवज्जुहात को मैं अपनी जुबान से अदा करता। एक पहला पैगाम बात आ गई तो अर्ज करूं कि नमाज को कायम करो, नमाज को कायम। जैसे ही दुआ होंगी, आहा, दस्तरखान पर ऐसे पढ़ेंगे जैसे इसराइल फलस्तीन पर पढ़ रहा। 1
नमाज न छोड़े, नमाज न छोड़े। अमेरिका मालूम? अमेरिका, अरे मालूम नहीं मालूम, हैदराबाद के बाजू है नहीं। अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी में एक फंक्शन हुआ, हजरत इकबाल साहब दामद बरकातुहू यूनिवर्सिटी में, और कॉलेजों के यूनिवर्सिटियों के जो फंक्शंस होते नहीं, वो कितने मुहज्जब होते हैं आप हजरात जानते हैं। हमारा मुल्क भी कभी पीछे नहीं है अमेरिका से। एलकेजी यूकेजी में पढ़ने वाले स्कूल बच्चे जो होते हैं, स्कूल के फंक्शंस में वो कारनामे कर दिखाते हैं जिसे देखकर इस्लाम को तो शर्म आती है, लेकिन माँ बाप को नहीं आती। ये उम्र के बच्चे को क्या मालूम डांस। हमारा मुल्क भी कभी पीछे नहीं है। खैर, एक यूनिवर्सिटी में एक फंक्शन के लिए मशवरा हुआ। मशवरे में बहुत सारी बातें आई कि गुज़िश्ता साल की तरह जलसा करेंगे, गुज़िश्ता साल की तरह जलसा करेंगे, उस साल की तरह जलसा करेंगे। बहुत सारे मशवरे आए तो एक ज़हीन आदमी ने एक मशवरा दिया कि इस साल हमारी यूनिवर्सिटी में एक ऐसा जलसा करेंगे जो सारी दुनिया के लिए सबक हो। क्या जलसा करें कि तमाम मज़ाहिब की अच्छी बातें बयान हो। ईसाइयत की अच्छी बातें बयान करे, हिंदुइज्म की अच्छी बातें बयान करे, मुसलमान इस्लाम की अच्छी बातें बयान करे। आधी बात अच्छी हो गई, और आधी बात का मशवरा क्या हुआ कि खुद मुसलमान इस्लाम पर बात न करे, हिंदुइज्म पर बात न करे, ईसाई ईसाइयत पर बात न करे, यहूदी यहूदियत पर बात न करे। अलग अलग लोग मिलकर अलग अलग मज़ाहिब का मुताला करके उस मज़हब की अच्छी बातों को बयान करे। क्या अच्छी बात है? एक 22 साला लड़की जो ईसाई थी, उसके जिम्मे इस्लाम का सबक मिला, मुताले का मौका मिला, उसे फंक्शन में बयान करना था। बहुत काटते कटाते गुजर रहा हूं, आगे मुझे बहुत बातें अर्ज करनी है, अल्लाह ताला वक्त में बरकत दे दे। तो वो औरत लड़की, जवान लड़की 22-23 साल की, यूनिवर्सिटी की कोई बड़ी डिग्री पढ़ रही थी, वो उसने इस्लाम का मुताला किया, इस्लाम का मुताला। और ये मेरा ईमान है, इस्लाम का मुताला करने वाले इस्लाम कबूल किए बगैर रह नहीं सकते। कुरान पढ़ने वाले कुरान को माने बगैर रह नहीं सकते। सीरत पढ़ने वाले आका पर कुर्बान हुए बगैर रह नहीं सकते। इस्लाम पढ़ने वाले इस्लाम को माने बगैर रह नहीं सकते। एक दर्द का इलाज बताते हुए गुजर जाऊं, यकीनन हमें टेंशन है कि हमारे कौम में इर्तिदाद का मसला है, पूरा मुल्क परेशान है, सारे आलम के उलमा परेशान हैं। लेकिन एक तरफ खुशी की बात भी है, इसको भी अपने अंदर रखो कि जहां इधर से उधर जा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वहां से इधर भी आ रहे हैं, यहां से वहां गिनती के जा रहे हैं, लेकिन वहां से यहां फौज दर फौज आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहां से वहां जाही जा रहे हैं, वहां से यहां एजुकेटेड आ रहे हैं, यहां से वहां मुहताज मजबूर जा रहे हैं, वहां से यहां
ہے. لیکن میں حضرات علماء کے حوالے سے عرض کروں, وہاں سے یہاں آتے ہیں تو جو خوشی ہوتی ہے اس سے زیادہ درد یہاں سے وہاں کوئی جاتا ہے تو ہوتا. یہ تو پکی بات ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ایک مسلمان بھی اپنے ایمان سے ہاتھ نہ دھوئے. پیارے آقا کا زمانہ, ایک مسلمان صحابی کا جنازہ گزرتا ہے, آقا حاضر ہوتے ہیں, آنکھوں میں آنسو گرتے ہیں, کیونکہ کسی بھی آدمی کے انتقال پر درد ایک انسانی طبیعت ہے کہ نہیں ہے؟ ارے ہے نہیں ہے؟ جورگی میں لوگ مرتے ہی نہیں مرتے. نہیں مرتے کہ تو بولو بنگلور چھوڑ کے آگے تو یہاں اچھے. مرے تو روتے ہی نہیں روتے, روتے نہیں, رونا. کیا بولا نا؟ رونا. رونا, مرے تو رونا. دلا اتنے سخت ہو گئے, اتنے سخت ہو گئے, اب مرے تو بھی رونا نہیں آ رہا. میں دعا سے بات شروع کیا, سنیں, ذہن میں رکھو. حضرت کونتی بھی مر گئے تو رونا کیا بول کر ایک گھگو مجھے فون کریا. میں بولا نہیں با, ڈی جے رکھو ناچ. ہاں رونا ہے تو حد سے رو, یہ ہمارا دین ہے. رب کعبہ کی قسم, نماز بھی نہیں سکھایا, غم پر رونا بھی سکھایا. محمد مصطفیٰ والے نرالی شان رکھتے ہیں, سبھی کے ساتھ رہ کر بھی الگ پہچان رکھتے ہیں. سب کے ساتھ مل کر رہو. ہم وہ نہیں جو آپ کو انسانیت سے کاٹنے والے, ہم وہ ہیں جو آپ کو انسانوں کے ساتھ مل کر جلنے کا سبق دینے والے. عیسائیوں کے ساتھ مل کر رہو, ہندوؤں کے ساتھ مل کر رہو, سب کے ساتھ مل کر رہو, لیکن اپنی پہچان نہ چھوڑو. اپنا طریقہ نہ چھوڑو, اپنی شناخت نہ چھوڑو. ایسے مل کر اثر ڈالو کہ انہیں بھی محمد کا غلام ہو جائے. پوچھو صاحب آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ صاحب کہہ دو اس کے کرنے کا یہ فائدہ مت کہو. بھائی بیٹھ کر کیوں پانی پیتے ہیں؟ میں ایک مجلس کو گیا, سب بیٹھے کھڑے ہوئے تھے, میں بھی کھڑا ہوا تھا. ایک صاحب تھے جو اللہ کے ولی تھے اور متشرف تھے, سنت پر عمل کرنے والے. ان کو پیاس لگی. کیا لگی؟ پیاس لگی. پانی کا بوتل تو ہر جگہ ہوتا ہے, پانی کا بوتل منگائے اور مجلس میں بیٹھ کر پانی پیے. غیر مسلم بھی تھے, سب کچھ تھے. 15 اگست کا جلسہ تھا, اب بیٹھ کر پیے وہ پانی. اصلی تعلیم یافتہ, داڑھی بھی تھی, ٹوپی بھی تھی, جھپا بھی تھا, ڈاکٹر تھے, بیٹھ کر پیے. سنت کو قائم کیا, سنت کا اظہار کیا. مولانا ناصر صاحب نے بالکل سچ فرمایا, یہ آفر کا دور ہے, آفر کا دور ہے. دیورگی اطراف و اکناف کے لوگوں, میرے پردے میں بیٹھی ہوئی میری ماں اور بہنوں, یہ دور کا آفر کا جو دور ہے صحابہ کو بھی ملا نہیں. یہ کیا آفر کا دور ہے؟ اس دور میں پیارے آقا کی ایک سنت کو زندہ کرو گے, اللہ تبارک و تعالیٰ 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائیں گے. 100 شہیدوں کا ثواب اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے. اور انہوں نے بڑی مجلس میں بیٹھ کر پانی پیا. کچھ غیر مسلموں نے ان کو پوچھا کہ آپ بیٹھ کر کیوں پانی پی رہے ہیں؟ تو تب انہوں نے کہا کہ بیٹھ کر پانی پینے سے کتنی کا پرابلم نہیں آتا. تو میں فوراً ڈاکٹر صاحب کو روکا, سنت پر تو عمل کیا,
لیکن اظہار کا طریقہ الگ رہا. ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم سنتوں کے فائدے بتائیں؟ ہم کو تو صرف اتنا کرنا ہے، فائدہ ہے کہ نقصان ہے اپنی جگہ پر، طریقہ محمد رسول اللہ کا ہے. فائدہ ہے کہ نقصان ہے، بیٹھ کر پینے سے دل خراب ہو جائے ہم بیٹھ کر ہی پانی پیئیں گے، کتنی خراب ہو جائے بیٹھ کر ہی پانی پیئیں گے، بیماری لاحق ہو جائے ہم بیٹھ کر ہی پانی پیئیں گے، اس لیے کہ ہم طبیعت نہیں دیکھتے، محمد کی سیرت دیکھتے ہیں. ہم طبیعت نہیں دیکھتے، محمد کی سیرت دیکھتے ہیں. ہم کو سیرت کا اظہار کرنا ہے، ہم کو آقا کی سنتیں بیان کرنا ہے. اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، یہ آقا کا طریقہ ہے. نماز بھی آقا نے سکھایا، قرآن بھی آقا نے سکھایا، روزہ بھی آقا نے سکھایا، تمام باتیں جہاں سکھائے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہاں غم میں غم کرنے کا طریقہ بھی سکھایا ہے. حضرت مر گئے تو رونا کیا؟ نہیں نا بابا ڈی جے ڈال کو نہ رو رو. ماں مری نہ روئے گا تو پھر کیا فائدہ بیٹا بن کر؟ باپ مرے نہ روئے تو بیٹا بن کر فائدہ کیا؟ یہ وہی ماں ہے جو 10 مہینے پیٹ میں رکھی، آج اس کا جنازہ اٹھ رہا ہے تو نہیں روئے گا؟ یہ وہی باپ ہے جو اپنے اندر کے خون کو پسینہ بنا کر راستوں میں پھر پھر کر تیرے آرزو ارمانوں کو پورا کیا، آج وہ ہم سے جدا ہو رہا ہے، نہیں روئے گا تو پھر کیا کرے گا؟ اگر اس باپ کے اس ماں کی میت پر تو نہیں روئے گا تو تیرے وجود پر زمین و آسمان روئے گا. خالی نام پر بات جا رہی ہے، مجھے نماز پر بات جا رہی ہے میری. اللہ میرے وقت میں برکت عطا فرمائے. میں میرے کہنے کے مطلب کو برا نہ سمجھے، ذمہ دارانہ سے گزارش کرتا ہوں مختصر وقت نہ دیں آپ. یہ 2-4 گولی 1-2-3 انجیکشن کی قوم نہیں ہے، ایک زبردست آپریشن کی ضرورت ہے لوگوں کو. کیا حضرت نہ حضرت مولانا عتیق صاحب دامت برکاتہم پورا بول پائے، نہ مولانا ناصر صاحب پورا بول پائے، نہ مولانا شریف صاحب پورا بول پائے. اب میں نہ پورا بول پاؤں گا، نہیں. بہت محنت ہم لوگوں کو کرنا ہے. ہماری محنتوں کا آپ ساتھ دو پیارو، ہماری محنتوں کا آپ ساتھ دو. یہ لمبی تفصیل کہاں سے جاری ہے معلوم ہے آپ کو؟ وہاں سے ادھر آتے ہیں تو جتنی خوشی ہوتی ہے، ادھر سے ادھر جاتا ہے تو اس سے زیادہ غم ہوتا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے ایک صحابی کا جنازہ گیا، آقا کا چہرہ اتر گیا، آنکھوں سے آنسو آ گئے، دعا کرنے لگے اللہم اغفر لہ ورحمہ وانت خیر الراحمین. دعا کرنا کہ نہیں کرنا مرنے والے کو؟ ارے کرنا نہیں کرنا؟ کرنا. یہ تمام اسباق انہی مدارس میں پڑھائے جاتے ہیں. آج ان مدرسوں کو بیکار سمجھے جا رہے ہیں. یہاں انسانیت بھی ملتی ہے، یہاں اسلام بھی ملتا ہے، یہاں قرآن بھی ملتا ہے، یہاں حدیث بھی ملتی ہے. کب کیا پڑھنا یہ تمام اسباق آپ کو انہی مدرسوں میں ملتے ہیں. ہمیں بھی کیا بھی ادھر ادھر سے سیکھ کر نہیں آئے، انہی مدرسوں کا صدقہ ہے جو ہم یہاں بیٹھے ہیں. پھر بھی لوگ بولتے ہیں مدرسوں میں کیا ہو رہا ہے؟ یہی تو ہو رہا ہے کہ مدرسے امام بنا بنا کر زمانے کو ڈسچارج کر رہا ہے، ڈسچارج کر رہا ہے. مدرسے کیا کر رہے ہیں؟ خطیب بنا بنا کر زمانے کو ڈسچارج اور ڈسپیچ کر رہے ہیں. خالی مولانا باقری صاحب میرا ساتھ دے، میں حالات پر بات کرنے کے لیے بیٹھا ہوں. شریعت کا دامن تھام کر یہ 5 سال کے لیے مدرسے بند کر دو، زمانے میں مسلمان نظر نہیں آئے گا. اللہم احفظنا. آج اے قوم کے لوگوں تمہارے سروں پر ٹوپیاں، یہ مدارس کی محنت ہے. تمہارے چہروں پر داڑیاں، یہ مدارس کی محنت ہے.
اضحیٰ کو جو جھکے اور پاجامے پہنتے ہیں یہ مدارس کی محنت ہے. دعوت و تبلیغ کا اتنا بڑا زبردست نظام مدارس کی محنت ہے. دعوت و تبلیغ سے مدرسے نہیں، مدرسوں سے دعوت و تبلیغ ہے. یہ حقیقت ہے، ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ یہی بات ہے جو آپ سمجھ نہیں سکتے ہیں، ایک منطق کا جملہ ہے جو آپ نہیں سمجھ سکتے ہیں. الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ دعوت میں نکل کر مدرسے کو نہیں گئے، مدرسے کو جا کر دعوت و تبلیغ کا نظام قائم کیا. مدرسے ہے سب سلامت. خالی لڑکوں کے مدرسے اثر انداز نہیں ہے، لڑکیوں کے مدرسے بھی اثر انداز ہے الحمدللہ. بس ذرا ہمارے بچیوں کی اور بھی تعلیم اور بھی تربیت ہو جائے تو مولانا آپ کا نام میں بھول رہا ہوں، معافی چاہتا ہوں، مولانا وسیم صاحب دامت برکاتہم دعا دے دے ذرا اور تعلیم میں اضافہ اور تربیت میں اضافہ ہو جائے تو انشاءاللہ تعالی علماء کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا. میری مائیں، علم تمہارے پاس آتا ہے تو کیا انقلاب پیدا کرتا ہے. ایک چھوٹا سا واقعہ حاضر کا سنو. پڑھو پڑھو مدرسوں میں پڑھو، نہیں اسکولہ میں پڑھے تو کالجہ میں پڑھے تو ڈگریاں لیے تو ایسا ہوتی ویسا ہوتی. وہاں پڑھو نہ پڑھو کھانا ضرور ملتا، لیکن مدرسوں میں نہیں پڑھے تو ایمان خطرے میں رہتا. اسکولوں میں نہیں پڑھے، کالجوں میں نہیں پڑھے، یونیورسٹیوں میں نہیں پڑھے، روزی روٹی خطرے میں نہیں. امبانی کی ڈگری کیا ہے؟ بولتی کی بولوں نکو چھوڑو. اڈانی کی ڈگری کیا ہے؟ بل گیٹس کی ڈگری کیا ہے؟ ٹاٹا کی ڈگری کیا ہے؟ مودی جی کا کوالیفیکیشن کیا ہے؟ کہاں تک پہنچے؟ اصلی تعلیم سے آراستہ ہو یا نہ ہو، آپ کا رزق خطرے میں نہیں پڑے گا، نہیں خطرے میں. زبردست بھوک حضرت مجھے ایک مرتبہ فجر کے بعد کا ناشتہ کریا، مدرسے میں مصروف تھا، مہمانہ بہت زیادہ آنے کرتے، ان کے حقوق ادا کر کو مجھے تقریباً 250 کلومیٹر کا تروپتی کا سفر کرنا تھا. کار ریڈی ہے، گھر میں کھانے کو جاؤ بول رہی، ٹائم نہیں ہے مجھے. میں بولا چائے دے ڈالو، چائے والے کے دور میں چائے کا مزہ ہی کچھ اور ہے. چائے پیلے کو نکلیا، رستے میں ظہر پڑھ لیں گے بول کر، اور ہم تو الحمدللہ علماء ہیں، آخر کو قرآن و حدیث میں گھس کر نکالتے ہیں. ساتھیوں جو تھے مجھے بولنے لگے حضرت نماز پڑھ کو نکل جائیں گے. میں نے کہا کہ بھائی نماز میں جب بولوں گا تب پڑھو، یہاں پڑھ کر نکلیں گے تو 4 رکعت پڑھنا پڑے گا، بنگلور پار کرے تو 2 رکعت پڑھنا پڑے گا، یہ بھی ذرا وقت بچاؤ. یہ علماء کا اجتہاد ہے. ایسا ہوتا کیا حضرت؟ ہوتا کہ نہیں ہوتا کہ بول رہوں سنیے ہوتا. مولوی صاحبوں کو کھجاؤ لوگوں کھجاؤ کا خطرہ. نکل گئے، جب بنگلور کی حد پار کیے اور بنگلور سے 30 کلومیٹر دور نکل گئے، اب نماز پڑھنے کا پروگرام ہمارا بنا، کیونکہ سب مسافر ہے، خسر ہے، 4 کو 2 ڈسکاؤنٹ. اللہ اکبر، الدین یسر. نماز پڑھیں گے بول کر مسجد کے پاس جا کار کھڑا ہے، ہمیں بولے کہ بھائی سادی سیدھی نماز سفر میں یہی ضرورت ہے، یہی سنت ہے. سفر میں بھی سورہ بقرہ پڑھنے کو کھڑنا نہیں.
سورہ آل عمران نہیں پڑھنا. اکثر پیارے آقا سفر میں قل یا ایھا الکافرون قل هو اللہ احد پڑھتے تھے. آقا سے زیادہ قرآن سے محبت کرنے والا کون ہے؟ آقا سے سن کر ہمیں قرآن سے محبت کرتے ہیں. خود آقا پر قرآن نازل ہوا, آقا کی محبت کا عالم کیا ہوگا؟ ذرا لوگ مولوی صاحب کو تقوی کا پیالہ پلاتے, نماز پڑھ لے کر باہر نکلے, روزی پر بول رہا ہوں, وہ مسجد کے ایک 3-4 گھر چھوڑ کر زبردست شادی محل, کیسی کی بات چلے گی؟ مزمل صاحب کوئی, مزمل صاحب کوئی بول کو نوشد باہر آگا. السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. میں فون کریا حضرت, تمہیں نہیں اٹھائے حضرت, صحیح بولا کہ جھوٹ بولا کہ اللہ کو مرضی. میں فون کریا حضرت, تمہیں نہیں اٹھائے, کہاں تھے کہ سفر میں تمہیں. میرے حال اللہ دیکھو حضرت, کیا ہماری محبت ہے. دیکھو حضرت, میرا ولیمہ ہو رہا ہے حضرت یہاں پر. حضرت کیا بھی نکو حضرت, آکو کھالے کو چل جاؤ حضرت. سامنے میں بولا نکو با میں جانا با, لیکن دل تو چاہ رہا تھا کھالے کو چل جائیں. دل تو چاہ رہا تھا کھا لے کر چلے جائیں گے. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, کھلانا چاہے تو خدا کہیں بھی کھلا دیتا ہے. گھر میں کھا کر نکلتا, دال اگلا ہوا یا تلا ہوا انڈا ہوتا, لیکن اللہ نے کہا تو فکر نہ کر, روزی تیرے ذمے نہیں, روزی میرے ذمے ہے. روزی تیرے ذمے نہیں, روزی میرے ذمے ہے. تو نکل, تجھے کھانے کا انتظار نہ کرنا, کھانا تیرا انتظار کر رہا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, 2 چیزوں کے پیچھے مت پڑو, اس لیے کہ وہ 2 چیزیں تمہارے پیچھے پڑی ہوئی ہیں. ایک رزق کے پیچھے مت پڑو, دوسرا موت کے پیچھے مت پڑو. رزق تمہارے پیچھے پڑا ہے, موت تمہارے پیچھے پڑی ہے. تم جہاں کہیں ہو رزق تم کو مل کر رہے گا, تم جہاں کہیں ہو موت پہنچ کر رہے گی. اینما تکونوا یدرککم الموت. عصری تعلیم حاصل کرو کہ نہ کرو, رزق کو خطرہ نہیں, لیکن دینی تعلیم اگر حاصل نہیں کرے تو ایمان کو خطرہ منڈلاتا رہے گا. میری ماں اور بہنیں, دینی تعلیم, آپ کے تعلیم کا زبردست نظام بڑی محنتوں کے ساتھ مولانا مصطفیٰ صاحب کر رہے ہیں, اور اس وقت ایمان تمہارا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. اس وقت اعمال تمہارے کامل ہونا بہت ضروری ہے. اس وقت تم علم سے آراستہ ہونا بہت ضروری ہے. اس سے نسلوں کا فائدہ ہوگا, علماء کا بوجھ ہلکا ہوگا. مجھے نہیں معلوم کہ یہاں کے تعلیمی نظام کیا ہے. اگر صبح سے شام تک کا نظام ہے, ایک نظام وہ بھی رکھو, 2-4 گھنٹے کا بھی ایک نظام رکھو, کیونکہ اس علم کے سمندر سے بھی فائدہ ہے, اس علم کے خطرے سے بھی فائدہ ہے. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے, یا تو پڑھی لکھی چھکری سے شادی کرو, یا نہیں تو شادی کر کو پڑھاؤ. سمجھ میں آیا جملہ؟ ارے منڈی تھی بھی ہلا رہے بابا. یا تو پڑھی لکھی چھکری سے شادی کرو, یا نہیں تو شادی کر کو پڑھاؤ, نتیجے اچھے نکلیں گے. پڑھی لکھی بچی سے شادی کریں گے تب بھی نتیجہ حافظ قرآن, یا نہیں تو شادی کر کے پڑھائیں گے انشاءاللہ تب بھی نتیجہ حافظ قرآن. رشتہ آیا تو پہلے پوچھنا, قرآن پڑھ کو ہی کیا ماں, بجلی زیور پڑھ کو ہی کیا ماں, مدرسے میں پڑھ کو ہی کیا ماں,
ये सवालात घरों में दीन पैदा करता है। हमें रिश्ता देखने गए तो छोकरी को देखते ही पहला सवाल क्या, इनके बाबा क्या करते सो, झक मारते। और सवाल होती है का देखो, जो बच्चियां पढ़ लेती हैं नस्ल आबाद, उलमा का बोझ कम। मेरे एक दोस्त थे, वाकया सुनो हाल का, मेरे साथ तकरीबन 2 हज करे, 5-6 उम्रे करे मौलाना, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फिसल बंडा, तो मुंडाने में क्या मजा नहीं था, मुझे समझ में नहीं आया हजरत। रखने का मजा चंद दिन देखो। मुंडा दल को कब्तबी आको हमारे से मुसाफा कर को मोहब्बत के साथ गले मिलते, वो भी आजकल मुआनका करने का तरीका भी बदल गया है। सीने से सीना लगाओ को बोलकर बोले तो कल्ले से कल्ला लगाता। दाढ़ी रखने को मिलाया तो अच्छा मजा दिखता, दाढ़ी मुंडा दल को मिलाया तो 2 दिन मंदिर खुद भी रहती। और एक जुमला बोलूं, नहीं वैसे तो बदनामी छू, हक बोल कर अंदाज बदल कर और भी बदनाम करो। दीन के नाम पर बदनाम होना भी अल्लाह की अता में से एक अता है। मैं वही सोचता हूँ, 1-2 सेकंड के वास्ते मंजे लग गया तो मंजे इतनी तकलीफ होती ना, भाभी की तबीयत का हाल क्या होगा। 2 हज किया, 4-5 उम्रे किया, लेकिन चेहरा साफ। क्या बात फरमाए हजरत मौलाना अतीक साहब, मैं तो नोट कर लिया। सब छोड़ कर जाओ, जाते हुए 2 लेकर जाओ। ये खलील की सुन्नत, ये हबीब की सुन्नत। इतना खूबसूरत जुमला सुनकर भी अगर दाढ़ी नहीं रखे और इतना बेहतरीन और गहरा जुमला सुनकर भी औरतें अपने घर के मर्दों पर दाढ़ी पर मेहनत न करे, समझ जाओ कि तुम उस आयत की तफसीर हो जो आयत खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावा। अब 2 हज करे, 4-5 उम्रे करे, दाढ़ी नहीं रखे। मैं भी दावत देता था, भाई दाढ़ी रखो भाई, दाढ़ी रखो भाई, जमजम से वजू करे भी तुम्हें, जमजम से मुंह धोए भी तुम्हें, दाढ़ी रखो भाई। रखते हजरत बोलकर जवाब देते थे। वक्त गुजर गया, हर जुमा हमारी मस्जिद में नमाज पढ़ते थे बाकायदा। चंद दिन वो नमाज को जुमे को नहीं आए, मसरूफ हो गए, दौलत ज्यादा हो गई, अल्लाह ताला और भी दे, आए नहीं। लेकिन एक मर्तबा कई साल के बाद जब जुमे को हमारी मस्जिद को आए, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा, ये जबरदस्त दाढ़ी, सादा सीधा इमामा, इमामे पर रुमाल भी अलग, जबरदस्त शरई लिबास। नमाज के बाद सलाम करके मुसाफा करे, मजलिस चलती है हमारी जुमे के बाद मस्जिद में, आपको सलाम करके मुसाफा करके बोले पछाने के हजरत मंजे, फिर बोले अबू हनीफा के खलेरे भाई, हजरत में तुम्हारा दोस्त हजरत फला मैं पहचान लिया था, लेकिन छोटा मजाक करा, क्या भाई बदल गया ना तुम्हें। अल्लाह का फजल हजरत, मेरे साथ रखो तो बदले नहीं, इसका मतलब मेरे से बदले नहीं तुम्हें, लेकिन कैसे बदले भी तुम्हें हजरत। ये सब जवाब मैं घर में देते हूं तुम्हें, अब खाना घर में हमारे साथ खाना। इतना बड़ा मजना बैठा, परवाह नहीं हजरत, 4-5 हो जान दो, मैं बोल कर आ गया हूं घर में खाना हमारे साथ खाना। अब मौली साहब दावत छोड़ती क्या, खानी नहीं छोड़ती बोले तो मौली साहब छोड़ते, मौली साहब नहीं छोड़ते तो तुम्हें कभी छोड़ सका नहीं, तुम्हें भी नहीं छोड़ते, जब तुम्हें नहीं छोड़ते तो हमें कहीं भी छोड़ लो, तुम्हें सुनकर नहीं छोड़ रही, हमें पढ़कर छोड़ जाएगा। क्या खबर मौलाना,
तुम्हें सुनकर नहीं छोड़ रही, दावत सुन्नत बोलकर तुम्हें पढ़े क्या? नहीं ना, मौलवी साहब हम बोले तो न सुने, जब सुनकर तुम्हें नहीं छोड़ रहे हैं, हमें डायरेक्ट बुखारी में पढ़े, मुस्लिम में पढ़े, हदीस में पढ़े, कुरान में पढ़े, हमें कैसा छोड़ डालना? हमें भी दावत नहीं छोड़ते। अगर सही दावत हो तो फिर मैं दोस्तों से निमट कर उनकी दावत में चला गया, लेकिन जहन में वही था, पगड़ी है, दाढ़ी है, जुब्बा है। मैं बोला परमानेंट की टेम्पर नहीं हजरत, ये परमानेंट हजरत मेरा। अब ऑफिस को गया कभी मैं ऐसा जाता हूँ हजरत, कैसा बदले जरा बोलो भाई, घर को आओ हजरत, बोल तो हजरत। अब सीधा घर को गए, लेकिन सवाल ही जहन में था। मेरी एक आदत है, टेंशन रहा तो मुझे भूख ज्यादा लगती, गोश्त ज्यादा याद आता। टेंशन रहा तो भूख ज्यादा लगती, गोश्त याद आता। दुआ के बाद पहले नमाज पढ़ो, बाद में खाना खाओ। अच्छा, मैं बहुत कम वक्त में बैठा, अभी बहुत मजमून है, मैं पूरा नहीं बोलूंगा, 10-12 मिनट के अंदर बात खत्म करूंगा। दुआ जैसी होगी तो पहले नमाज पढ़ेंगे हम सब मिलकर, बाद में खाना खाएंगे इत्मीनान से इंशाअल्लाह ताला। हाँ, जबरदस्त खाना, समझ में आई बात है। अब सीधा घर को गया, इतने इतने छोटे छोटे बच्चे हैं, सब टोपियां, सलाम कर रही, मुसाफा कर रही। और हाजी साहब की एहलिया भी अड़प झड़प आ जाती थी। अब पढ़े लिखे मालदार लोग धीरे धीरे तरबियत करना, सडन तरबियत करे तो ये बच्चे को बिठाओ भैया, धीरे धीरे तरबियत करना। असली तालीम याफ्ता लोगों को और मालदारों की तरबियत सडन नहीं करना, हंगामे हो जाते, कभी अड़प झड़प आ भी जाते। हमें अपने निगाहों की हिफाजत करको। सलाम अलैकुम हजरत, वालेकुम अस्सलाम, खैरियत का हजरत, अल्लाह का फजल, घर में कैसे ही हजरत। हमें भी अपनी हद तक निगाहों को हिफाजत करको, उन्हें दूर करको बात कर रही थी, हमें कर लेते थे, क्योंकि आज का भी सफर था, फलाता फलाता। अब वो भाभी भी सामने नहीं आई। हमारे दोस्त बोले हजरत सलाम सुना रही, बाबा क्या रे बाबा, तकवा उबल रहा है। वालेकुम अस्सलाम, मेरा भी जवाब सुनाओ। दस्तरखान बिछाए, खाना खा लिया। ये छोटे छोटे बच्चे कौन हजरत? हजरत नवाज से भी इन्हें पोता हजरत मेरा। अरे पोता, बेटी की शादी होगी? हाँ हजरत, मैं तो हमेशा मसरूफ रहती मैं हजरत, उसके वास्ते शादी कर डाले हजरत में। खाने से फारिग होकर चा पीते पीते जो उन्होंने बोले, ये सुनने की बात है। पर्दे में बैठी हुई मेरी माएं और बहनें, सुनो, तुम्हारे अंदर अगर इल्म आता है, फायदा नहीं होता, इनखिलाफ आता है। हमारे पास इल्म आएगा तो फायदा होगा, औरतों के पास इल्म आएगा तो इनखिलाफ आएगा। इसीलिए दुनिया मर्दों के पीछे उतना नहीं पड़ी है जितना औरतों के पीछे पड़ी है। मुसलमान औरतों के पीछे पड़ी है, वो अपने फायदे बता रही है, उनको मालूम है मेरी माँ ये मेरा जुमला नहीं हकीकत है, मेरी आपा ये मेरा जुमला नहीं है हकीकत है, मेरी बच्चियां ये मेरा जुमला नहीं हकीकत है। आज दुनिया के दुश्मनों को रब्बे काबा की कसम इस बात का यकीन है, ये वो जमात है, अगर बदल गई तो आज भी खालिद बिन वलीद पैदा हो सकता है, ये बदल गई आज भी सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा हो सकता है, ये बदल गई आज भी मोहम्मद बिन कासिम जैसा पैदा हो सकता है, ये बदल गई आज भी हजरत औरंगजेब जैसा पैदा हो सकता है, ये बदल गई आज भी टीपू सुल्तान जैसा पैदा हो सकता है। साइंस बता रहा हूं मैं, साइंस बता रहा हूं मैं, तबीयत बता रहा हूं, बच्चों के अंदर असर अल्लाह अकबर तबीयत बाप का पड़ता है, लेकिन असर मां का पड़ता है। मैं साइंस से साबित कर सकता हूं। प्यारे आका की एक सुन्नत को आज साइंस रिसर्च कर रही है, प्यारे आका की एक सुन्नत को, प्यारे आका के एक फरमान को आज साइंस रिसर्च कर रही है। और कुर्बान जाए मेरे आका पर, करोड़ों दुरूद और सलाम हो मेरे आका पर। साइंस भी आज मेरे आका की शरीयत के सामने घुटने टेकने पर मजबूर है। साइंस भी आज मेरे आका की शरीयत के सामने घुटने टेकने पर तैयार है। ये इशारा देता हूं, समझते जाओ मेरे प्यारों, ये इशारा देता हूं, समझते जाओ। इस वक्त मुल्क के अंदर भड़कने और भड़काने का ये जोर क्यों लग रहा है? उन लोगों को
मालूम हो चुका है। 1450 साल पहले मोहम्मद का इशारा मुकम्मल होने का वक्त करीब आ चुका है। ये स्टेज में बैठे हुए मौलाना जहूर साहब दामद बरकातुहू, मौलाना वसीम साहब, दीगर तमाम उलमा मेरे इस इशारे को समझते होंगे। ये दिन ब दिन हराम के साथ मजाक और गुस्ताखी, मसाजिद के साथ बुलडोजर, मदारिस के साथ बुलडोजर, घरों के साथ बुलडोजर, मेरे आका के शान में गुस्ताखी जो हो रही है ना, ये इतना भड़कने का दौर है। ये क्यों इतना भड़क रहे हैं? इसलिए कि उनको इस बात का यकीन हो चुका है, वो वक्त करीब आ चुका है जिसका इशारा 1450 साल पहले जगत गुरु प्रॉफिट मोहम्मद ने दिया है, और वो वक्त करीब आने वाला है। और वो वक्त जब आएगा, मुल्क भारत के ही हालात नहीं बल्कि सारे आलम के हालात बदल जाएंगे। मुल्क भारत के हालात नहीं, अरब के हालात बदल जाएंगे, अमेरिका के हालात बदल जाएंगे, इस्राइल बदल जाएगा, ऑस्ट्रेलिया बदल जाएगा, न्यूजीलैंड बदल जाएगा, चाइना बदल जाएगा, जापान बदल जाएगा, क्योंकि इशारा देने वाला वो जात है जिसको अबू जहल ने भी तस्लीम किया है। इशारा देने वाला वो जात है जिसको अबू जहल ने भी तस्लीम किया है। और फरमान पेश करने वाला वो है जिसने अपनी जिंदगी में न झूठ कहा, और 1450 साल तक अब तक उसका कोई जुमला झूठ साबित हुआ। इसीलिए भड़कने और भड़काने का काम ज्यादा होता जा रहा है। ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है। उनका भड़कना उनके खत्म होने की अलामत है। उनका भड़कना उनके खत्म होने की अलामत है। और मिसाल जेवर्गी के मुसलमानों, आप सुने होंगे, चराग जब गुल होता है तो भड़क कर ही गुल होता है। चराग जब गुल होता है भड़क कर ही गुल होता है। नरसिंहानंद वक्त खत्म हो चुका है, इसलिए भड़क रहा है। खत्म हो चुका है। और मेरा जुमला रिकॉर्ड करो, मुझे कोई टेंशन नहीं, और मेरी हकीकत और जज्बात और इश्क़ रसूल कह रहा है, नरसिंहानंद का फैसला जमीन से नहीं होगा, आसमान से होगा। जिसके खिलाफ उसने कभी जुबान खोली, कुत्ते की नहीं, सूअर की नहीं, ये जानवर गलीज होकर भी उनके दिलों के अंदर भी मेरे आका की मोहब्बत है। मेरा आका कौन? जिससे हम ही मोहब्बत नहीं करते, अल्लाह की हर मखलूक मोहब्बत करती है। मेरा आका कौन? जिससे मखलूकात ही मोहब्बत नहीं करते, खुद खालिक मोहब्बत करता है। मेरा आका कौन? जिससे मखलूकात मोहब्बत नहीं करते बल्कि खालिक भी मोहब्बत करता है। जब बहैसियत नबी के की गुस्ताखी हमको बर्दाश्त नहीं हो रही है, तो फिर उस नबी की शान की गुस्ताखी उस जात को कैसे बर्दाश्त होगी जिसने पूरी मोहब्बत के साथ उसको पैदा करके उसके सदक़े में कायनात को पैदा किया। मैंने कमलेश तिवारी के वक्त में भी कहा, और आज ये पहला मेरा जलसा है, इस कमीने के खिलाफ मेरी जुबान खुल रही है, और मैं जरूर कहूंगा इसके बाद, योगी हो कि मोदी, तुम हिंदुस्तान के मुसलमानों से तो उसे बचा सकते हैं, लेकिन अल्लाह के फैसले से उसे तुम बचा ही नहीं सकते, नहीं बचा सकते। मेरा नबी है, हकीकत में वो मेरा नबी नहीं बल्कि वो तुम्हारा भी नबी है। फर्क ये है कि हम मानकर जन्नत के हकदार हो गए, तुम इनकार करके दुनिया ही में जहन्नमी हो गए। उसका जुमला
ہمیں یقین کرے نہ کرے دشمنوں کو یقین ہو چکا ہے یہ بھڑکنے بھڑکانے کا نظام ہے. اصل میں آقا کی بات پوری ہونے کا وقت قریب آ چکا ہے. سمجھے میری بات کو سمجھے, آقا کی وقت پوری ہونے کا وقت آ چکا ہے. اللہ اکبر کبیرہ, اللہ اکبر کبیرہ. غور سے میری مائیں پڑھو, مدارس سے رشتہ مضبوط کرو, اپنی زندگی کو علم سے آراستہ کرو. یہ وہ علم ہے جس کے سمندر سے پیدا نہیں, خطرے سے بھی پیدا ہوتا ہے. پھر میں جملہ دہرانے کے لیے مزہ پاتا ہوں, پھر یہ جملہ دہرانے کے لیے مزہ پاتا ہوں. مرد اگر اس علم سے آراستہ ہوتے ہیں فائدہ ہوتا ہے امت کو, عورتیں اس علم سے آراستہ ہوتی ہیں تو فائدہ نہیں انقلاب ہوتا ہے, انقلاب. اب وہ میزبان جو تھے کہنے لگے کہ میں نے کہا کہ کیسے بدلے, انہوں نے کہا کہ حضرت بیٹے کی شادی ہوئی. سنو غور سے, اللہ اکبر, اللہ میرے 5 منٹ میں 1 گھنٹے کی برکت دے دے. کاٹتے کٹاتے گزر جاؤ, جا کر دیکھو مسجد میں نماز پڑھنے کی جگہ ہے کیا. آنات کے نزدیک عورتوں کے لیے مسجد میں آنا نہیں ہے, اگر ہے گئی تو بہتر بات ہے. تو پھر حاجی صاحب دیکھے ادھر ادھر تو فوراً مسجد کے دکانوں میں سے ایک دکان ٹیلر کا تھا. جو غریب آدمی ٹیلر آج کے زمانے کے ٹیلر نہیں, پرانے زمانے کے ٹیلر, سمجھ میں یہی بات ہے. 50 روپے میں پورا ڈریس سیتے تھے. ویسے ٹیلروں کے بارے میں ہماری امی بولتی تھی, مارے تو ٹاکا نہیں تو فاقا. اب کے ٹیلر سینے کی مزدوری کپڑے کی قیمت سے زیادہ لے رہی. نہیں بولا نا, مجھے کون بھی کپڑے تحفے میں دیے تو میں بولتا ہوں مزدوری بھی دیو. مذاق کرے سر, کیا بولا نا راہل, سینے کی مزدوری کپڑے کی قیمت سے زیادہ. اب وہ غریب سادے سیدھے متصرفی سادے سیدھے اپنی, ان کو جا کر حاجی صاحب بولے نماز کو جانا ہے, ہمارے گھر میں بھی ہی, ذرا تم لگا بھی نماز کو چلے گئے تو آئے تک انہوں نہیں حاجی صاحب میرا گھر بالکل بازو ہے, نماز پڑھانا کو تو کوئی اس سے بڑی سعادت کی بات ہے کیا. بول کو بھابھی کو وہ گھر لے کو جا کو چھوڑ ڈالے. بھیا مسجد کو آ گئے ٹیلر صاحب کے ساتھ, نماز پڑھ کو باہر نکلے, بھابھی کو فون کرے تو ٹیلر صاحب آئے سو آئے, مہمان آتا نہیں. ہاں مہمان آتا نہیں, مہمان کو خدا بھیجتا ہے. میرے گھر آئے آپ, کھانے کا وقت تو نہیں, چائے کا وقت ہے, چائے پی کر چلے جائیں گے. چائے ہی ایک ایسی چیز ہے جسے انکار کرنے کے لیے ضمیر گوارا نہیں کرتا. اب حاجی صاحب وہ ٹیلر صاحب کے ساتھ گھر کو چلے گئے. ٹیلر صاحب کا چھوٹا سا گھر ہے, چائے بسکٹ کا انتظام ہوا, چائے پی رہے تھے. بھابھی آ کر حاجی صاحب سے کہنے لگے کیا نہیں معلوم, ہمیں بھی بیٹے کو رشتہ تلاش کر رہے تھے. اس گھر کے اندر ایک بچی ہے, خوبصورت بھی ہے, خوبصورت بھی ہے, اور الحمدللہ مدرسے کی پڑھی ہوئی بھی ہے, اجازت ہو تو رشتہ پوچھوں. اب حاجی صاحب بولے تم نہ پسند کر تو, کیونکہ بہو کا فیصلہ سسرا نہیں کرتا. جوائی کا فیصلہ سسرا کرتا, سو بہو کا فیصلہ ٹھیک ہے تو اسے تو لڑنا ہے, اس سے کیا بولا نا, سسرا لڑتا. آج تک بہت کم جگہ ایسی ہے 0.1% بھی نہیں سسرے کو بھی بہو کو نہیں ہوتا سو, لیکن 99% ساس کو بھی بہو کو نہیں ہوتا. میں بہت بولتا ہوں, چپلا گھسے تک گھسا کو کر کو لے لے کہیں, پھر لڑتی کئی کو. جب لڑنا تھا تو کری کئی کو, جب کری بھی تو لڑی کئی کو. جب لڑنا تھا تو کری کئی کو, جب کری تو لڑی کئی کو. ایک الگ عنوان ہے, یہ کبھی عرض کروں آپ کے سامنے, علماء عرض کریں گے. حاجی صاحب بولے تم نہ پسند کرتا, پسند کی. بچے کو کیا پوچھنا, سو ہمارے بچے جب ان کے پیدائش سے لے کر ان کی جوانی تک ان کے جوتے چپل کا انتخاب ہماری اپنی پسند سے کرے تو شریک حیات کا انتخاب کرتے وقت گھگو سے پوچھنا کہیں کو. یہ تربیت کا اعلیٰ نظام ہے, ہنسنے کی بات نہیں ہے. میری بھی شادی الحمدللہ ویسے ہی ہوئی. جماعت پنجم پڑھ رہا تھا, ابا حضور نے میرا رشتہ طے کر دیا. مدرسے کو جب آئے تو چارم پڑھ رہا تھا, رشتہ طے کر دیا. جب مدرسے کو ملاقات کے لیے آئے, برسبیل تذکرہ اشارتن و کنایتن کہہ دیا
मियाँ पढ़ने पर पूरी तवज्जो दो, हमें तुम्हारा रिश्ता कर दिए। तब मैंने चुपके अखलाकी तौर पर एक एक्टिंग करते हुए बोलिया, इतना जल्दी कहीं को अब्बा? तो अब्बा फौरन मान कर बोले, जल्दी देर ये फैसला तुम्हें करो नको, हम ना सिखाओ नको, तुम्हारा काम क्या है कि तुम्हें करो, हमारा काम क्या है कि हमें करते। तरबियत करो अपनी औलाद की, काबिल बनकर मिंबर और मेहराब की जीनत बनेंगे। तरबियत नहीं करते, चौक में बर्थडे का केक काटेंगे। एक चीटी मुझे आई है, अगर बर्थडे के बारे में बोलो बोलो, मैं बोला एक मुर्गी काटी 12 घर बाती, कोसे कोसे उन्वाना पर बात करूं मैं। हजरत जब मैं इजाजत दिया बीवी को, बीवी ने घर वालों के सामने बात रखा, तुम्हारी बच्ची पसंद आ गई, हमारा बच्चा भी अल्हम्दुलिल्लाह शादी लायक है, हमें तलाश कर रही, तुम्हारी बच्ची पसंद आ गई। हमारे घर वाले सब मुजम्मिल साहब से दोस्ती रखते हैं, हमारे बच्चे कैसे बोलकर तुम्हें होना कर तो मुजम्मिल साहब से पूछ लो। मेरा हवाला दिए, मंजिल दावत दी। ये कितना बड़ा जुल्म है देखो, अब तक रोले को हूं मैं। हमें मुजम्मिल साहब के दोस्त था, उनके साथ हज भी हुआ, उमरा भी हुआ, हमारे बच्चे के साथ। वो टेलर साहब बोले, तुम्हें कहा हमें कहा, हमें रोज ताजा रिज़्क़ ताजा वाले, तुम्हें तो बड़े बड़े मालदार आदमी। तो ये बाबी कहने लगी, अल्लाह तुमने दौलत, हम ना दौलत दिया, तुमने इल्म दिया, हमारे से आगे तुम्हें ही। तो फिर लड़की के माँ बाप बोले, जब तुम्हें मुजम्मिल साहब का हवाला दे दिए तो हमें यकीन आ गया, कार्रवाई आगे करेंगे। 8 दिन के अंदर चट मंगनी पट दिया, शादी हो गई। दोहरे तरफ से एक जलसे में तो ये वाकया में 2.5 घंटे बोलिया, चट मंगनी पट दिया। आपा सुन, बच्चियां सुनो, तुम्हें पढ़े तो इनखिलाफ। अब शादी कर को ले ले आगे, हाजी साहब को शुगर, घर का पूरा काम बच्ची अपने हाथ ली। खाली काम ही नहीं ली, घर के अंदर दावत और तबलीग का काम भी शुरू किया। फजाइल आमल पढ़ा जा रहा है, मुंतखब अहादीस पढ़ा जा रहा है। मैं दोनों मिलाकर कई को बोला करता हूं, इधर उधर वाले गुस्सा नहीं करना। पढ़ा जा रहा है, तरबियत हो रही है, धीरे धीरे नसीहत हो रही है। ससुरा बाप होता है, खिदमत, खिदमत के लाइन में दावत, दावत के साथ तबलीग। ससुरा अब्बा चाय का, नाश्ते का, दवा का पूरा ख्याल बच्ची कर रही है। पढ़ी लिखी बच्ची है ना, उसे मालूम था फौरन दावत का असर नहीं पड़ता, दावत तो मुझे देना है, पहले खिदमत पेश करना है। खुद ससुरा बोलता, जाकर मैं तुम्हें अम्मी के घर को, बहू बोलती, अब्बा मैं चलेगी तो तुम्हारा दवा का कैसा अब्बा? हाँ हाँ, ससुरा बातल में उतर गया। अब मैं क्यों नहीं बोल सकता ना, मैं सिर्फ दाढ़ी रखो बोल सकता हूँ, खिदमत क्या करूं मैं? उन्हें खिदमत के रास्ते से दावत दी। चलते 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 लिबास पर मेहनत की। जुमे के दिन ससुरा नहीं भी बोला, जुब्बा शरी, शौहर को भी जुब्बा शरी, कम से कम जुम्मे को तो भी पहनो को बोल को। चलते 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 हजरत आप मेरे चेहरे में जो दाढ़ी, सर में टोपी, जो इमामा है, ये उलमा का बयान नहीं, मेरी बहू की मेहनत का नतीजा है। ये उलमा का बयान नहीं, उलमा का बयान तो अपनी जगह पर, लेकिन वक्त बदलने का नहीं आया। मेरे घर की बच्ची, आहा, हमारे घर पर आज जो घर के अंदर पर्दा है, ये इसी आलिमा की दावत और तबलीग और मेहनत का नतीजा है। घर से जो टीवी निकली, इसी आलिमा की दावत और तबलीग का नतीजा है। मेरी बीवी आज तुम्हारे सामने जो नहीं आई, इसी आलिमा की दावत और तबलीग का नतीजा है। मेरे चेहरे में जो दाढ़ी है, इसी बच्ची की दावत और तबलीग का नतीजा है। हजरत आप यकीन करो कि ना करो, आजकल तो हमारे घर में फजर का एहतमाम नहीं, तहज्जुद की पाबंदी हो रही है। फजर का एहतमाम नहीं,
तहज्जुद की पाबंदी हो रही है, पढ़ो पढ़ाओ, पढ़ो पढ़ाओ, तमाम बातों को काट रहा हूँ। एक और घंटे का मेरे पास उन्वान ज़हन में मौजूद है। दुश्मनों से लेकर, अमेरिका से लेकर, यूनिवर्सिटी की उस बच्ची की स्पीच से लेकर, दुआ से लेकर तमाम बातें वक्त ना होने की वजह से मैं छोड़ दिया, क्योंकि नमाज का वक्त सामने बाकी है। बस मौलाना मुस्तफा साहब की मेहनत और आपके दर्द को, आपकी फिक्र को ये आदित अपने जुबान से पेश करता है। इदारा किराए की जगह में चलता हुआ इतना बड़ा काम करके पेश कर रहा है। अगर वो जाती इमारत में ये मदरसा कायम हो जाए, काम के इजाफे का आलम क्या होगा। सब मिलकर साथ दो, इस एक मदरसे को नहीं, हर मदरसे को साथ दो। मदरसा चलाना ये सिर्फ इस कौम की खुसूसियत है। इस कौम के अलावा दूसरी कौमें किसी भी किस्म का इदारा लिल्लाह चला नहीं सकती। ये खुसूसियत है इस उम्मत की कि ये अल्हम्दुलिल्लाह 1450 साल से आला तालीम हासिल करने वालों की खिदमत करते आ रहा है, ये उम्मत करते आ रही है, इंशाअल्लाह ताला करती रहेगी। और ये मदरसों की खुसूसियत है, चलते थे चल रहे हैं, क़यामत तक चलते रहेंगे। बदलने वाले या तो खत्म हो जाएंगे या तो बदल जाएंगे, लेकिन मदरसों का सफर इंशाअल्लाह ताला क़यामत तक जारी रहेगा। सब वादा करो, इंशाअल्लाह हम सब मिलकर मदरसों का पूरा पूरा ताउन करेंगे। हाथ उठाकर वादा करो, करेंगे इंशाअल्लाह। मौलाना मुस्तफा साहब हिसाब का एक जुमला पेश कर रहे थे। 3.5 लाख तकरीबन उसूल हुए, 6 लाख से ज्यादा खर्च हुआ है। तो इसका मतलब यह है कि मदरसा कर्ज में चल रहा है। अल्लाह पूरी पूरी अदायगी की शक्ल सूरत पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।